आप लोगों को अभी इस एहतजाज के हवाले से पता चला होगा कि दहशतगर्द नापाक कब्जागीर रियासत ने बलोच नस्ल कुशी के तसलसल के तौर पर हमारे नौजवान सियासी वर्कर और स्कूल के असातज़ा को शहीद करके उनकी लाशें एक महीने पहले वीरानों में फेंक कर अपनी यजीदियत और अपनी जाबराना और कब्जागीर और नौआबादकार नफ्सियात का इजहार किया है। हम इसकी मजम्मत करते हैं और इस कब्जागीर रियासत को ये बताना चाहते हैं कि जो शिकस्त वो बलोच शर्माचारों के हाथों भुगत चुके हैं और बलोच आज़ादी के शर्माचारों और मुकद्दस बलोच लश्कर ने जिस तरह पंजाबी और नापाक रियासत की एजेंसियों को शिकस्त और अजीमत से दोचार किया है और जिसके नतीजे में वो शिकस्त खाने के बाद मासूम शहरियों को और सियासी वर्करों को असातज़ा को शोरा को अदीबों को जिस तरह उठाकर गायब करने के बाद रियासती टॉर्चर सेलों में अजियत देने के बाद उनको शहीद करने के बाद जिस तरह उनकी लाशों को गिरा रही है वो नापाक मुक्तदरा और एजेंसियां वो MI और बलोच और पाकिस्तान के भगोड़े फौजी वो FC के वो मेजर जो इंतहाई बदकिरदार और करप्ट हैं वो अगर ये समझते हैं कि वो बलोचों की मासूम बलोचों की लाशें गिराकर बलोचों को खौफजदा करेंगे तो मैं ये कहता हूँ बल्कि मैं चेतावनी देता हूँ मैं खबरदार करता हूँ कि ये उनकी भूल है। बलोचों ने जो जंग आज़ादी शुरू की है वो जंग आज़ादी अपने मंतकी अंजाम को पहुँच कर ही रहेगी। ये रियासत ये कब्जागीर रियासत ने लाशें गिराने के बाद ये तो साबित कर लिया है कि मुक्तदरा पंजाबी नापाक रियासत और बलोच कौम का रिश्ता एक आका और गुलाम का रिश्ता है एक कब्जागीर और मकबूजे का रिश्ता है और हम इन मकबूजा इन वैशी इन दहशतगर्द इन टेररिस्टों को बताना चाहते हैं कि जब तक उनके नापाक कदम हमारी इस पाक सरजमीन इस पाक धरती पर रहेंगे हमारी जंगे आज़ादी जारी रहेगी। दुनिया की कोई ताकत इस जंगे आज़ादी को न रोक सकेगी और न इसको शिकस्त दे सकेगी। हम आलमी बिरादरी को यह कहना चाहते हैं कि ये नापाक कब्जागीर पाकिस्तानी रियासत जो कि इस रीजन के लिए एक सिक्योरिटी रिस्क है इसकी रास्ते मजबूत कर ले और आलमी ताकतों ने खास तौर पर अमेरिका ने और यूरोपीय यूनियन की वो उन ताकतों ने जिन्होंने के इस नापाक रियासत को अपनी ऑक्सीजन दे के जिंदा कर रखा है मैं उनको ये बता देना चाहता हूँ कि वो अपना अपनी ऑक्सीजन वापस ले चूंकि इस दहशतगर्द रियासत ने यह साबित किया है कि वो दहशतगर्दों का हामी और नासिर है और जब तक ये दहशतगर्द रियासत कायम रहेगी तब तक
نہ صرف ریجن میں بلکہ پوری دنیا میں امن کا خواب دیکھنا محض ایک خواب رہے گا. ہم اس ناپاک ریاست کی نہ عدلیہ سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ بلوچوں کو انصاف فراہم کریں گے, اور نہ ہم نام نہاد پارلیمانی قوتوں سے کوئی دستبست عرض کریں گے, چونکہ ہم جانتے ہیں کہ جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں وہ بے دست و پا ہیں, ان کو صرف کرپشن کے لیے اور اغوا برائے تاوان کے لیے رکھا گیا ہے. ان کے پاس نہ قانون سازی کا اختیار ہے اور نہ ہی وہ کسی کو انصاف دے سکتے ہیں. اور ہم عالمی برادری کو یہ بھی بتانا چاہتے ہیں کہ جب تک بلوچوں کی آزادی کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تب تک اس خطے میں امن کا خواب دیکھنا عالمی طاقتوں کو چھوڑ دینا چاہیے. میں عالمی برادری سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر عالمی برادری, عالمی قوتیں اگر وہ جمہوریت پر یقین رکھتی ہے, اگر وہ انسانی انصاف اور عدل پر یقین رکھتی ہے, وہ قوتیں اگر انسانیت اور مہذب انسانی اقدار پر یقین رکھتی ہے, تو ان کو میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس ناپاک ریاست اور غیر مہذب ریاست سے اپنا رشتہ ختم کریں, اور بلوچوں کی جو زنگ آزادی ہے اس کی کھل کر حمایت کریں. اور اگر وہ حمایت نہیں کرتے تو وہ اپنے ذہنوں میں یہ بات اچھی طرح رکھ لے, نوٹ کر لے, یہ نوشتہ دیوار پڑھ لے کہ بلوچ اپنی جنگ آزادی کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, اور وہ منزل تک پہنچ کے ہی ڈیرے ڈالیں گے. ان کو آج نہیں تو کل آزاد ہونا پڑے گا, ہونا ہے, اور آج نہیں تو کل ناپاک ریاست کی ناپاک فورسز کو, جنہوں نے اس بلوچستان میں ایک پیرلل حکومت قائم کی ہے, ایف سی کے میجر کو میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ کھٹک صاحب آپ جا کے اپنے خیبر پشتونخوا کو سنبھالیں, بلوچوں کو جمہوریت اور وفاداری کا درس دینا چھوڑ دے. اسی لیے کہ بلوچ جمہوریت کے معنی بھی سمجھتے ہیں, وفاداری کے معنی بھی سمجھتے ہیں. بلوچ اپنے مادر وطن سے وفادار ہے, بلوچ اپنے قومی حق سے وفادار ہے. کہیں ایف سی کے میجر آئے اور اپنے زخم چاٹتے ہوئے واپس چلے گئے, اور یہی انجام اس ایف سی کے میجر خٹک کا بھی یہی انجام ہوگا. اسی لیے کہ بلوچ اب رکنے والے نہیں ہیں. آپ لاشیں گراتے رہیں, ہم سر اپنا دیتے رہیں گے. بلوچوں نے شہید ہونے کا تہیا کر لیا ہے, فیصلہ کر لیا ہے. بلوچوں نے اپنے مادر وطن کو آزاد کرنے کے لیے اپنے لہو کا نذرانہ پیش کرنے کا تہیا کیا ہے. اب دنیا کی کوئی طاقت ان کو آزادی کے منزل کی طرف جانے سے نہیں روک سکتی. وہ چاہے فوج ہو, وہ چاہے کیانی صاحب ہو جو یہاں آ کے یہ بکواس کرتے ہیں کہ ہم نے بلوچستان میں فوج کشی آپریشن بند کیا ہے اور بلوچ بے خاندہ ہیں, ان کو ہم تعلیم دینا چاہتے ہیں, تو میں پرویز کیانی جیسے بھگوڑے فوجی کے سربراہ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مشقے میں جن معصوم لوگوں کے گھروں کو آگ لگا رہے ہو وہ آپریشن نہیں تو کیا ہے, ہمارے بچوں کی جو لاشیں گرا رہے ہو وہ آپریشن نہیں تو کیا ہے. ہمیں تم سے کوئی گرا نہیں ہے, تم آپریشن کرتے رہو, سر کاٹتے رہو, لوگوں کو شہید کرتے رہو, ہمیں مر شدہ لاشیں فراہم کرو, لیکن ایک بات یاد رکھو کہ تمہاری قسمت میں اس زمین سے بھاگنا لکھا ہے,
तुम आज भी भागोगे, कल भी तुम्हें भागना है। और बलोच इस सरजमीन का वारिस है, वो यहाँ रहेगा, आजाद रहेगा, और दुनिया देखेगी कि ये जमीन जिसको पिछले 65 सालों ने पंजाबी नापाक रियासत ने जिस पर कब्जा जमाया है, उसको अपना कब्जा छोड़ना पड़ेगा। आप बलोच की एक लाश गिरती है तो पाकिस्तान के ऐवान के जो ईंटे हैं, उसकी इमारत है, उसमें एक सिलसिला होता है। मैं ये बता दूं कि तमाम पाकिस्तानी फोर्सेस बशमूल एफसी के, एमआई के और कोई भी बदकिरदार फोर्स हो, वो शिकस्त खा चुकी है, वो भाग चुकी है। आज पूरे बलूचिस्तान में आपको नापाक रियासत का झंडा कहीं नजर नहीं आएगा। ये तुम्हारी शिकस्त है, तुम्हारी शिकस्त तय है। ये अजल ने, खातमे अजल ने ये लिखा है कि इस जमीन पर तुम्हारी शिकस्त तय है। आज किसी भी बलूचिस्तान के स्कूल में नापाक रियासत का तराना नहीं पढ़ा जाता, ये तुम्हारी शिकस्त है। हम लाशें देंगे, हम सर देंगे, हम अपना लहू बहाएंगे और तुम्हें इंशाल्लाह शिकस्त से दो चार करेंगे। तुम्हें हमने दो चार किया है, कर्मचारों ने तुम्हें नफसियाती शिकस्त दी है। तुम अपने ताकत के घमंड पर जो भी करते फिरो, जो जब करो, जो जुर्म करो, उस जुर्म का हिसाब तुम्हें एक दिन देना पड़ेगा। तौबा सरानी गोटगा जिंदे हयाला न कुछ है पास जिंदगा दाश करे बुल्ला चे बूता रानिया। ये मुर्दार पाकिस्तान, मुर्दाबाद, आजाद बलूचिस्तान।